बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, कुरान पाक में जिस सूरत को सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है वो है सूरह रहमान। दुनिया में सबसे ज़्यादा तिलावत इसी सूरत की जाती है। लेकिन क्या हमने कभी जानने की कोशिश की है कि इस सूरत में ऐसी क्या बात है जो ये इतनी मकबूल सूरत है? क्या हमने इसमें मौजूद पैगाम को समझने की कोशिश की है कभी? और वो क्या वजह है कि मेडिकल फील्ड में इस सूरत ने वो काम कर दिखाए हैं जहां मेडिकल साइंस फेल हो गई? आज की वीडियो में हम ये सब जानने की कोशिश करेंगे, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आगाज़ करते हैं अपनी आज की वीडियो का। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस तरह अल्लाह ताला कान लगाकर कुरान को सुनता है, किसी चीज़ को नहीं सुनता। ये बात हमें मालूम नहीं क्योंकि ये सब हमको नजर नहीं आता। अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो एक दौलतमंद सहाबी थे। एक रात कुरान पाक की तिलावत फरमा रहे थे। इस बात से बेखबर के कुछ लम्हे बाद उनकी तिलावत को कोई सुनने वाला है। वो अपनी कैफियत में तहज्जुद में कुरान की तिलावत कर रहे थे। लिहाजा हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पास से गुजरे तो उनकी तिलावत की आवाज़ आ रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समात फरमाने लगे। इसके बाद तशरीफ़ ले गए। सुबह को फजर में अबू मूसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मुलाकात हुई तो तहसीन के अंदाज में फरमाया, ऐ अबू मूसा, तुम्हें तो अल्लाह ने दाऊद के साज़ों में से एक साज़ अता फरमा दिया है कि जब दाऊद अलैहिस्सलाम रात के पिछले पहर हम्द के तराने आलापते थे तो कुरान में है कि परिंदे साथ साथ शामिल हो जाते, पहाड़ वजद में आ जाते थे, उनके साथ शरीक होते। ऐसा लहन अल्लाह ताला ने उनको अता फरमाया था। कुरान करीम में जो हुस्न है, जो हुस्न मानवी कहते हैं, वो तो हर लफ्ज़ में मौजूद है, लेकिन अल्फाज का ये हुस्न अपनी ज़ाहिरी शक्ल में अपने उरूज पर आपको इस सूरत में नज़र आएगा। इसके अलावा कुरान में ये सूरत इस एतबार से भी मुमताज़ है कि इसकी इब्तदाई 4 आयात पर गौर करें तो अजीब हक़ाइक़ सामने आएंगे। इसकी पहली 4 आयात में से बेहतरीन 4 चीज़ों का जिक्र किया गया है। इस सूरत की पहली आयत है अर्रहमान। कभी आपने गौर किया है कि अल्लाह ताला के प्यारे नामों में कौन सा नाम सबसे प्यारा है? वो नाम है अर्रहमान। रहमान अल्लाह का नाम है। रहमान का मादा है रहमत। अब हमें सबसे ज़्यादा किस चीज़ की ज़रूरत है? रहमत की। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शख्स भी अपने अमल की बुनियाद पर जन्नत में नहीं जा सकता जब तक कि रहमत खुदाबंदी उसकी दस्तगीर ना हो। किसी सहाबी ने जुरत करके पूछ लिया कि हुजूर आप भी तो? फरमाया कि हाँ, मैं भी। अब अंदाज़ा कीजिए कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बही रहमत खुदाबंदी के ज़रूरतमंद हो तो हमारी तो सबसे बड़ी ज़रूरत रहमत खुदाबंदी है। अब ये अल्लाह की शान 2 अल्फाज में बयान हुई है, एक है रहमान और दूसरा है रहीम। इसके अलावा कोई मादा ऐसा नहीं जिससे अल्लाह ताला के 2 नाम बनते हों। फिर है अल्लामल कुरान। रहमत खुदाबंदी का सबसे बड़ा मज़हर, रहमान की रहमानियत का सबसे बड़ा मज़हर कुरान है। इसमें जो राज है उसे समझने, जो इल्म इंसान को हासिल हुआ वो किसने दिया? साइंस का इल्म किसने दिया? मखलूक में कोई भी अल्लाह ताला के इल्म का अहाता नहीं कर सकता मगर जिसे अल्लाह जितना देना चाहे। लेकिन ये कि तमाम अलूम में से सबसे ज़्यादा और बड़ा इल्म कुरान है। अब इस बात को ज़हन नशीन करते जाएं कि अल्लाह के नामों में सबसे बेहतरीन नाम रहमान है। अल्लाह ने जो कुछ बंदों को सिखाया उसमें सबसे ज़्यादा इल्म कुरान का है। इंसानों को किसने पैदा फरमाया? अल्लाह ताला ने। ज़मीन को, आसमान को, चरिंद परिंद फरिश्तों को किसने पैदा किया? अल्लाह ने। इसका मतलब ये है कि अल्लाह की तमाम मखलूक़ात में बेहतरीन तख्लीक इंसान है। तो तख्लीक में ऊंची तख्लीक इंसानी अलूम में सबसे ऊंचा इल्म कुरान, अल्लाह के नामों में सबसे ऊंचा नाम रहमान। फिर जिक्र आता है अल्लामल बयान। एक इंसान के अंदर कितने आज़ा हैं, कितनी सलाहियतें हैं, कितने सेंस हैं,
ایک انسانی جسم میں سر سے لے کر پاؤں تک اندر باہر سب کچھ کس عظیم ترتیب سے موجود ہے۔ لیکن یہاں بھی سمجھ لیں کہ انسان کے اندر جتنی صلاحیتیں ہیں، جو کچھ بھی ہے، ان میں ٹاپ پر سپیچ یعنی کلام ہے، اور کلام کی اسی خصوصیت کی وجہ سے انسان کو حیوان ناطق کہتے ہیں کہ میں اب ان کی اور انسان کے درمیان بیان یعنی بولنے کے ذریعے امتیاز قائم کیا ہے۔ تو انسان کی صلاحیتوں میں سب سے اونچی صلاحیت بیان ہے۔ اب ان سب کو جوڑیں، اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سب سے بہترین نام رحمان ہے۔ جتنے علوم اللہ تعالیٰ نے سکھائے ان میں سب سے زیادہ علم قرآن میں ہے، اور جتنی مخلوقات اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ان میں بہترین مخلوق انسان ہے، اور انسان کو جتنی صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائیں ان میں بہترین صلاحیت کلام کی ہے۔ اب ان سب کو جمع کیجئے تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اب قرآن پاک کی اس سورت کی طاقت کا اندازہ ان واقعات سے لگائیں کہ میڈیکل سائنس میں جب تمام حربے ناکام ہو جاتے ہیں تو کیسے رحمان کے یہ الفاظ اپنا اثر دکھاتے ہیں۔ ایک حدیث پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مفہوم ہے کہ ہر چیز کی سجاوٹ ہوتی ہے، اور قرآن کی سجاوٹ سورہ رحمان ہے۔ ایک دفعہ ذہنی امراض کے ایک اسپتال میں شدید ڈپریشن والے افراد پر ایک تجربہ کیا گیا، جس میں ان لوگوں کو 2 گروپس میں تقسیم کیا گیا۔ ایک گروپ کو سورہ رحمان کی تلاوت سنائی جاتی، جبکہ دوسرے گروپ کو ڈپریشن کے لیے ترتیب کی گئی موسیقی سنائی جاتی۔ یہ عمل روزانہ 22 منٹ تک 4 ہفتوں تک کیا جاتا رہا، جس کے آخر میں یہ نتیجہ نکلا کہ دونوں گروپس کے ڈپریشن لیول میں کمی آئی، لیکن گروپ اے جنہیں سورہ رحمان کی تلاوت سنائی جاتی، اس گروپ کے افراد میں حیران کن طور پر کئی گنا زیادہ ڈپریشن لیول کم ہوا تھا۔ ایک قول مشہور ہے کہ روحانی علاج وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں میڈیکل سائنس دم توڑ دیتی ہے۔ ایسا ہی کچھ ایک جوان لڑکے کے واقعے میں بھی پیش آیا، جس میں وہ لڑکا موت کے منہ سے واپس نکل آیا تھا۔ سروسز اسپتال لاہور کے شعبہ انتہائی نگہداشت کے کنسلٹنٹ ڈاکٹر محمد جاوید احمد کا کہنا ہے کہ ایک دفعہ ایک لڑکے کو ICU میں شفٹ کیا گیا، جس نے گندم کو کیڑوں سے پاک رکھنے والی زہریلی دوا کھا لی تھی۔ اس لڑکے کا بچنا تقریباً ناممکن ہو چکا تھا، اس کے اندرونی اعضاء کام کرنا چھوڑ رہے تھے۔ ڈاکٹر جاوید کے مطابق اسے 150 مرتبہ الیکٹرک شاک دیے گئے تاکہ اس کی دھڑکن جاری رہے، اور آخر کار وہ اس کیفیت سے نکل آیا۔ وہاں موجود تمام ڈاکٹرز حیران تھے کہ ایسا کیسے ممکن ہے، لیکن ڈاکٹر جاوید کا کہنا تھا کہ یہ صرف دوا کی وجہ سے نہیں، بلکہ اس کی اصل وجہ قرآن کی سورہ رحمان کی تلاوت تھی، جو اس مریض کے سرہانے مسلسل تلاوت ہو رہی تھی۔ اور تب وہ معجزہ ہوا جہاں میڈیکل سائنس ہار مان چکی تھی، اور ایک لڑکا جس سے ڈاکٹرز مایوس ہو چکے تھے، رحمان کی طاقت سے واپس زندگی کی طرف لوٹ آیا۔ ایک حدیث پاک میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جو خود قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کلام جو ایک انسان کی اعلیٰ صلاحیت ہے، اس کا استعمال گھٹیا نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ قوت کلام، یہ ٹاپ فیکلٹی ہے، تو اس کا استعمال بھی ٹاپ ہونا چاہیے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے تمہیں قوت گویائی عطا کی، بولنے کا طریقہ سکھایا ہے، انسانوں کو جانوروں سے قوت گویائی کے ذریعے الگ رکھا، تو اس صلاحیت کو صرف دنیا کے لیے وقف مت کرو، اسے اللہ کے کلام کو پھیلانے میں صرف کرو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔